डाइनिंग टेबल पे करेले गोश्त के करीब मटर कीमा भी एक छोटे डोंगे में रखा था और फरहाना बेगम इसमें से चम्मच से सालन निकालती कह रही थी, मिर्चें नुदरत हमेशा से तेज़ डालती है, और अब अगर तुम्हें देना ही था तो वो सालन देती जिसमें मसाला कम हो। मगर ना जी। सरबराही कुर्सी पे विराजमान बड़े अब्बा रोटी का निवाला तोड़ रहे थे और दाएं हाथ बैठी जुमर पानी का घूंट भर रही थी। दोनों ने नहीं सुना। असल में पता होता है ना कि उसको हम दोनों बूढ़ों ने भी खाना है और मिर्चें हमें कितना नुकसान करेंगी। अब की बार यूसुफ खान ने खफगी से उनको देखा। बूढ़ों की फहरिस्त आप खुद तक महदूद रखिए बेगम, मैं अभी इसमें शामिल नहीं हुआ हूँ। जुमर ने मुस्कुराते हुए मुंह में मौजूद लुकमा चबाया और फिर उनको मुतवज्जा किया। पता है आजकल मेरी क्लास में कौन आ रहा है? कहकर उसने दूसरा लुकमा मुंह में रखा और लब बंद किए। बहुत नफासत से उसे चबाती रही और वो दोनों उसको देखते रहे। जब निकल चुकी तो बोली, फारस गाजी, नुदरत भाभी का सौतेला भाई जो इंटेलिजेंस में होता है। फरहाना हैरान हुई, फिर मशकूक। तुम्हारी क्लास में वो क्या कर रहा है? हाँ जुमर, उसने मुझे बताया था कि LLB कर रहा है। इससे उसको तरक्की के चांसेस ज़्यादा मिलेंगे। ये लड़के भी ना पढ़ाई से भागने के लिए फोर्सेस में जाते हैं और फिर वहाँ पढ़ते भी हैं और भागते भी हैं। क्या नुदरत ने जिक्र किया था पहले? उनको नज़रअंदाज किए फरहाना तेजी से बोली, क्या होता तो मैं तबादले में उसकी मदद ही करवा देती। वो सलाद की प्लेट उठाकर कांटे से कुछ खीरे से अपने प्लेट में निकाल रही थी। अब तुम ज्यादा अच्छी न बनना कि इसके सुतीले भाई को फेवर देने लग जाओ। जुमर ने गिलास से गुड़ भरा गीले नैपकिन से थपथपाए और सर उठाकर अम्मी को संजीदगी से देखा। अम्मी, एक चीज अभी से क्लियर कर लेते हैं। यूनिवर्सिटी मुझे इवनिंग क्लासेस लेने का एक माकूल मुआवजा देती है और इस मुआवजे को हलाल करने के लिए ज़रूरी है कि मैं यूनिवर्सिटी के साथ किए गए अपने मुआहदे को पूरा करूं, जिसके तहत मैं हर स्टूडेंट की गैर मशरूत मदद करने की पाबंद हूं और इसलिए मैं ज़ाती तासुब की बिना पर ना किसी को नुकसान पहुंचा सकती हूं और ना ही ज़ाती ताल्लुक़ की बिना पर गैर ज़रूरी फ़ायदे दे सकती हूं। फिर चाहे भाभी का भाई हो या सलीम दर्जी का बेटा, जो भी मेरे पास मसला लेकर आएगा मुझे उसे हल करना होगा। बहुत नरमी और रसान से उसने कहा। मगर आम हालात में शगुफ्ता रहने वाली फरहाना नुदरत के जिक्र पे खफासी होकर बर्तन उठाने लगी। हाँ हाँ, मैं तो कहकर फंस जाती हूँ। फंस तो आप अच्छा खाना बनाकर भी जाती हैं, क्योंकि हम टीचर्स शायद अगले माह वन डिश रखें तो इसमें भी मुझे ऐसा ही करेले गोश्त बनाकर दीजिएगा, क्योंकि माओ के हाथ के करेले कभी कड़वे नहीं होते। हाँ, तो बुरा खाना बनाया है मैंने कभी? अब की नाराज़ी मसनूई थी। इनके जाते ही यूसुफ साहब ने फौरन जुमर की तरफ मुड़े। फारिस का हर तरह से ख्याल रखना, कोई भी ज़रूरत हो तो उसकी मदद ज़रूर करना। जैसा कि मैंने अभी कहा है, बिला ज़रूरत कोई फ़ायदा दूंगी, न बेवजह कोई नुकसान। वो कंधे उचकाकर टूथपिक निकाल रही थी। वैसे आपका जिक्र कर रहा था वो, सरसरी से कहा। बड़े अब्बा चौंके, किचन को देखा, फिर इसको। अच्छे लोगों की अच्छी आदतों में से एक दूसरों को अच्छे अल्फाज में याद रखना भी होती है। आप ये कहने के लिए तमहीद बांध रहे हैं कि आपने कभी इसकी कोई मदद नहीं की? तुमसे किसने कहा है? जब आखिरी दफा मैंने चेक किया था तो मेरे ऊपर वही तो उतरती नहीं थी। वो बहुत इत्मीनान से नैपकिन से हाथ साफ कर रही थी। फिर क्या मदद की थी आपने उनकी? तुम तिल मिलाकर फिर किचन से की तरफ देखा। तुम मेरे घर का माहौल खराब करने पे तुली हो। अगर आपके मुंह से निकलने वाले अगले अल्फाज मेरे सवाल के जवाब के अलावा हुए तो मैं यही सवाल थोड़ी देर बाद गर्मा गर्म चाय के साथ दोहराऊंगी। अब वो हथेली पे चेहरा टिकाए मुस्कुराकर उनको देख रही थी। इतना भी नहीं किया कुछ खास जितना वो याद रखता है। वो ज्यादा पढ़ नहीं सका था, माने थोड़ा बहुत रुपया पैसा छोड़ा था। इससे छोटी उम्र में कारोबार करने की कोशिश की तो सब डूब गया, ऊपर से कर्जा भी चढ़ गया। इसके मामू काफी अमीर थे, मगर उनसे मांगते मदद उसकी नाक आड़े आती थी, इसलिए मैंने उसकी मदद की कर्जा उतारने में। और फिर एजेंसी में नौकरी के लिए भी थोड़ी बहुत कोशिश की। हालांकि वो मेरिट पे सेलेक्ट हुआ था, मगर इसको अभी मेरे खाते में डालना ही था। अब तो सारा कर्जा लौटा भी चुका है,
پھر بھی بھولتا نہیں ہے تو اچھی بات ہے نا, زندگی بن گئی اس کی اس لیے یاد رکھتا ہے. وہ کونیا میں اس پہ ٹکائے اب پھر سے پانی پی رہی تھے. بڑے ابا نیپکن ہٹا کر اٹھے اور کونے میں لگے سنک کے اوپر کھڑے ہاتھ دھونے لگے. زمر گھوٹ گھوٹ پانی پیتی مسکرا کر اپنے ابا کو دیکھتی رہی جو واقعی ابھی بوڑھوں اور معذوروں کی فہرست میں شامل نہیں ہوئے تھے. دروازہ زور زور سے بجا. 1 2 3. سعدی نے آ رہا ہوں کہتے راہداری پار کی. دوبارہ دستک ہوئی, بیل بھی بجی. اوہو, اس نے دروازہ کھولا. سامنے فارس کھڑا تھا. یار ماموں, میں کھول ہی رہا تھا. آپ. گڑبڑا کر وہ چپ ہوا. فارس نے آنکھ سے اشارہ کیا اور پیچھے مڑ کر کہا, آئیے ماموں. سعدی کے لب کھل گئے. مطلب ماموں کے ماموں. وہ دیکھے بغیر اندر بھاگا. امی کچن میں شام کی چائے کو دم لگا رہی تھی اور وہ ان کے سر پہ جا پہنچا. امی, ماموں کے ماموں آئے ہیں. مطلب اوفو, کیا مطلب؟ پہلے تو امی کو سمجھ نہیں آیا اور جب آیا تو جلدی سے باہر آئیں. فارس راہداری سے ہوتا ہوا ان کو لا رہا تھا. گرے سوٹ میں ملبوس, باریک تراشیدہ سفید سرمئی مونچھوں والے, کافی باروب مگر ہینڈسم آدمی تھے. آنکھوں میں ایک سخت سا تاثر تھا, گردن میں سریا. امی کے سلام کا سر کے خم سے جواب دیا. تنے ابرو کے ساتھ کرو فر سے بڑے صوفے پہ ٹانگ رکھ کر بیٹھ گئے. بہت اچھا لگا آپ آئے. امی اپنی ابتدائی بوکھلاہٹ پہ قابو پاتی کہتے ہوئے صوفے کے کشن برابر کر رہی تھی. شکر کے لاؤنج صاف پڑا تھا. پھر بھی نظر گھما کر دیکھا اور جب فارس پہ نگاہ پڑی تو ندرت نے کہا, بتایا کیوں نہیں والے انداز میں اسے گھورا مگر وہ ذرا سے شانے اچکا کر سنگل صوفے پہ جا بیٹھا. یہ میرا بیٹا ہے سعدی. امی سامنے کھڑی تعارف کروانے لگیں. سعدی نے مسکرا کر سلام کیا. انہوں نے بنا مسکرائے مگر شائستگی سے جواب دیا. وہ کشن لے کر کارپٹ پہ بیٹھ گیا. لاؤنج کے کونے میں کمپیوٹر ٹیبل پہ بیٹھی حنین مسلسل کی بورڈ پہ کچھ ٹائپ کر رہی تھی. ندرت نے بظاہر مسکراتے ہوئے مگر گھور کر کہا, نا سلام کرو. تو وہ ذرا سی مڑی, سلام کیا اور واپس. اورنگزیب کاردار نے تو شاید سنا ہی نہیں. پرتکلف سے بیٹھے تھے. آپ کو عزت بخشی ہے والا انداز. راہداری کا دروازہ پھر بجا, دھیما سا جیسے کسی نے انگلی کی پشت سے نوک کیا ہو. سعدی فوراً اٹھا تو کاردار صاحب بولے, میرا بیٹا ہوگا. کال سننے رک گیا تھا. سعدی راہداری میں آیا تو وہ ادھر کھلے دروازے میں کھڑا تھا. اس نے ٹائی اور ویسٹ بھی پہن رکھی تھی, بس کوٹ نہیں تھا. ٹائی, پن, کفلنگز, جوتے, ہر شے اپنی قیمت بتاتی تھی اور اس سے زیادہ بیش قیمت اس کی مسکراہٹ تھی. میں ہاشم ہوں, ہاشم کاردار. میرے ڈیڈ غالباً اندر ہیں. وہ مسکراتے ہوئے اپنائیت سے بولا. سعدی جلدی سے اس تک آیا. جی وہ اندر ہے, میں سعدی یوسف ہوں. اس نے بھی مسکرا کر بتایا. اندر آنے کا راستہ دکھایا. ہاشم ندرت سے بھی اسی مسکراہٹ کے ساتھ ملا, پھر اپنے باپ کے ساتھ صوفے کے دوسرے سرے پہ جا بیٹھا. سعدی کو محسوس ہوا کہ وہ ہمیشہ اپنی گہری آنکھوں سے اطراف کا جائزہ لیتے ہوئے مسکراتے رہنے کا عادی تھا. جو بھی تھا وہ اسے اچھا لگا تھا. ہاشم کی شادی ہے اگلے ہفتے, ولیمے کا کارڈ مل گیا ہے آپ کو. اسی سنجیدگی سے اورنگزیب کاردار نے ندرت کو مخاطب کیا. وہ سامنے سنگل صوفے پہ ٹکی تھیں, سر ہلنے لگیں. جی جی ہم ضرور آئیں گے. حالانکہ اس سے پہلے آنے کا ارادہ نہ تھا. ہاشم اور میں آفس سے نکلے تھے تو فارس مل گیا. ہاتھ سے ذرا سا اشارہ کیا اس کی طرف جو بے نیاز سا دوسرے سنگل صوفے پہ بیٹھا موبائل پہ کچھ کر رہا تھا. تو سوچا اس کے رشتہ داروں کو ذاتی طور پہ مدعو کر دیں. باقی آپ کے دوسرے رشتہ دار. نظر بھر کر ہاشم کو دیکھا. وہ سب ہاشم سنبھال لے گا. ہاشم نے اس بات میں سر کو خم دیا. اب اورنگزیب کاردار کلائی بھی بندھی گھڑی کو دیکھتے خاموش بیٹھے تھے. بہرحال ان کی مہربانی تھی کہ وہ چلے آئے, ورنہ مزاج کے تو وہ اس طرح سختے اور غصہ ور مشہور تھے. ندرت نے سوچا. ہاشم کا وقفہ ذرا بڑا تو ہاشم نے دوستانہ انداز میں کارپٹ پہ کشن کے سہارے بیٹھے 18 سالہ سعدی کو مخاطب کیا. کیا پڑھ رہے ہو تم؟ یونیورسٹی آف لیڈز میں کیمیکل انجینئر کے لیے اپلائی کیا ہے مگر ابھی اسکالرشپ کا حتمی فیصلہ نہیں آیا. تو کتنی امید ہے کہ انجینئر بن جاؤ گے؟ سعدی ذرا جھیپ کر ہنسا. میں کچھ کہہ نہیں سکتا. پھر بھی گھر میں ایک بچہ ایسا ہوتا ہے جس کے بارے میں ماں باپ کو بچپن سے یہ امید ہوتی ہے کہ وہ سب سنبھال سکتا ہے. مسکرا کر باپ کو دیکھا اور ندرت کی طرف متوجہ ہوا. وہ جو ضرور کسی قابل بن جائے گا. تو آپ کے بچوں میں سے ایسا کون ہے؟ پھر سعدی کو دیکھا. کیا وہ تم ہو؟ ہم تینوں میں سے ایک کا سب کو پتا ہے کہ اس نے انجینئر ضرور بننا ہے, باقیوں کا پتہ نہیں. اور وہ ایک میں نہیں ہوں بالکل بھی. ہاشم نے شاید اس جواب کی توقع نہیں کی تھی, تبھی تعجب سے ابرو سوالیہ اٹھائی. تو کمپیوٹر چیئر گھومی. ماتھے پہ کٹے بالوں والی لڑکی سامنے اور ہاشم کو دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے بولی, وہ میں ہوں,
حنین ذوالفقار یوسف خان عرف حنا عرف کٹو بیگم۔ سعدی اتنا آہستہ بڑبڑایا کہ اپنے سوا کسی کو آواز نہیں آئی۔ گڈ۔ ہاشم نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ وہ بے نیازی سے واپس گھوم گئی۔ حنین تو انجینئر بن ہی جائے گی۔ یہ سارا خالہ کی طرح پڑھائی میں بہت اچھی ہے۔ کیا فارس کی کوئی اور بہن بھی ہے؟ اورنگزیب کاردار نے چونک کر پوچھا۔ موبائل نظر سے ہٹائے بغیر ہاتھ مسلسل چلاتے ہوئے بولا، نہیں، وہ وارث کی بیوی ہے۔ اصل میں سارا میری فرسٹ کزن بھی ہے، تو بچے بچپن سے خالہ بولتے ہیں۔ بعد میں اس کی شادی میرے بھائی سے ہو گئی تو ان کی ممانی بھی بن گئی، ندرت نے تفصیل سے بتایا۔ مگر سعدی کو اس نامکمل تعارف پہ بے چینی ہوئی۔ وہ UK گئی ہوئی ہیں PhD کرنے، اور وہ پروسیس ڈیزائن میں PhD کرنے والی پہلی خاتون ہیں۔ ہاشم نے مسکرا کر سر ہلایا۔ اورنگزیب پھر سے گھڑی کو دیکھنے لگے۔ سعدی کو لگا کوئی متاثر نہیں ہوا۔ اس نے ہاشم سے پوچھا، آپ نے کہاں سے پڑھا ہے؟ اسٹینفورڈ سے۔ میں لائر ہوں۔ سعدی کے لب میں سکڑے۔ آپ وکیل ہیں؟ میری پھپھو بھی وکیل ہیں۔ انہوں نے کہاں سے پڑھا ہے؟ وہ اسی نرم مسکراہٹ کے ساتھ پوچھ رہا تھا۔ یہیں پاکستان سے۔ سعدی کے لہجے میں فخر تھا۔ ندرت چائے کے لیے اٹھی تو اورنگزیب منع کرنے لگے۔ ان کو جانے کی عجلت تھی، ان کا وقت بے حد قیمتی تھا، مگر ندرت بصد اصرار چلی ہی گئیں۔ تم میرے ساتھ رؤف کی طرف آؤ گے؟ انہوں نے ہاشم کو مخاطب کیا۔ جی، مگر میں وہاں سے جلدی اٹھ جاؤں گا۔ شہری نے کوئی نئی مووی لی تھی، ہمارا ساتھ دیکھنے کا پروگرام تھا۔ اورنگزیب صاحب نے میں سر کو خم دیا۔ ایک دفعہ پھر گھڑی دیکھی، اس سے پہلے کہ فارس سے خود کہتے کہ اپنی بہن کو فضول کی خاطرداری سے منع کرے، کمپیوٹر چیئر کے پہیے گھومے، حنین سامنے آئی۔ کون سی مووی دیکھنے جا رہے ہیں آپ؟ ہاشم بے اختیار اسے دیکھا۔ ایک نئی امریکی مووی آئی ہے، آپ نہ بتائیں؟ میں نے دیکھ رکھی ہوگی۔ وہ متذب سا ہوا۔ ابھی کچھ عرصے پہلے ریلیز ہوئی ہے، بورن الٹیمیٹم۔ اوہ، بورن سیریز؟ حنین نے منہ بنایا۔ اس کا صرف پہلا پارٹ اچھا تھا، مگر یہ والا پارٹ کافی ڈریگ کیا گیا ہے۔ بورن آئیڈینٹی والی بات نہیں ہے اس میں۔ ہاشم نے مسکراتے ہوئے تیکھی نظروں سے اسے دیکھا۔ کیا تمہیں یقین ہے کہ تم بورن سیریز کے ناولز کی بات نہیں کر رہی؟ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میں ناول پڑھ کر ظاہر کر رہی ہوں کہ میں نے مووی بھی دیکھ رکھی ہے؟ شاید آپ کو معلوم نہیں ہے کہ یہ سیریز ان ناولز پہ صرف لوزلی بیسڈ ہے، اور جب آپ یہ نیا پارٹ دیکھیں اور اکثر جگہوں پہ کیمرے بری طرح ہلتا ہوا محسوس ہو اور لگے جیسے کیمرہ مین کو راشا لا کے، تو جان لیجیے گا کہ آپ سے پہلے فلم دیکھنے والی حنین یوسف سچ کہہ رہی تھی، اور میں اس فلم کو مزید ڈسکس کرتی، لیکن مجھے اس طرح کی فلمیں زیادہ پسند نہیں ہیں، سو بات ختم۔ ہاشم نے مسکرا کر سر ہلایا، مگر اورنگزیب کاردار آنکھیں سکیڑ کر اس کو دیکھنے لگے تھے۔ تو تمہیں کس طرح کی پھر فلمیں پسند ہیں؟ وہ ابھی بھی پرلطف اور سرد آواز میں پوچھ رہے تھے، مگر توجہ پوری اس کی طرف تھی۔ سعدی نے گہری سانس لے کر سر جھٹکا، جیسے کٹو کو سننے کو تاب اس میں نہ تھی۔ حنین نے لاپرواہی سے شانے اچکائے۔ فلم کا اچھا ہونے کے لیے کسی خاص طرح کا ہونا ضروری نہیں ہوتا، پلاٹ اور کرداروں کا اچھا ہونا چاہیے، اور کسی بھی کہانی کے اچھا ہونے کا مطلب یہ حقیقت سے قریب ہونا نہیں، کنونسنگ ہونا ہوتا ہے۔ مجھے ایسی امریکی فلمیں نہیں پسند جن میں ہیرو مار کھا کر بھی نہیں مرتا، مگر ڈائی ہارڈ مجھے بہت پسند ہے۔ مجھے ہارر فلمیں بھی سخت ناپسند ہے، مگر دی رنگ بہت اچھی ہے۔ جادوئی فینٹیسی تو مجھے زہر لگتی ہے، مگر ہیری پوٹر اور لارڈ آف دا رنگز کی کیا بات ہے۔ سائنس بھی بور کرتی ہے، مگر مجھے آئی ریبورٹ بہت پسند ہے، میں بار بار دیکھتی ہوں۔ سائیکو تھرل سے تو مجھے چڑ ہے، مگر سائلنس آف دا لیم میری فیوریٹ ہے۔ پیریڈ فلمیں بھی بعض اوقات بہت مصنوعی ہو جاتی ہیں، مگر گلیڈیئر، پیٹر یارٹ اور بریو ہارٹ میں میری جان ہے۔ وہ تب خاموش ہوئی جب چائے آئی اور اورنگزیب صاحب نے کپ پکڑ بھی لیا اور گھونٹ بھر بھی لیا۔ دیکھ، ابھی تک وہ اسی کو رہے تھے۔ تو پھر تمہیں آخر پسند کس طرح کی انگریزی فلمیں ہیں؟ کس نے کہا مجھے انگریزی فلمیں پسند ہیں؟ ہالی ووڈ کی ہر فلم اب ایک جیسی لگنے لگی ہے۔ میں تو ایرانی، کورین، چائنیز، تائیوانی اور ہسپانوی فلمیں دیکھتی ہوں زیادہ شوق سے، اور ہسپانوی بھی وہ جو اسپین کی نہیں بلکہ کولمبیا کی ہسپانوی زبان میں بنی فلمیں ہوں۔ ہاشم نے باپ کو دیکھ کر مسکراتے ہوئے پوچھا، اور ایک لائق اسٹوڈنٹ کو فلمیں دیکھنے کا فارغ وقت کیسے مل جاتا ہے؟ کس نے کہا میں اپنا فارغ وقت صرف موویز پہ لگاتی ہوں؟ مجھے تو کمپیوٹر گیمز زیادہ پسند ہے۔ میں نے اب تک کال آف ڈیوٹی میں پتا ہے کتنے؟ حنین، اگر تم ابھی خاموش ہو کر ہمیں شکریہ کا موقع دو تو میں وعدہ کرتا ہوں کل تمہارے لیے 6 عدد سیخ کباب لاؤں گا۔ سعدی نے بس ہاتھ نہیں جوڑے،
लहजा वरना ऐसा ही था। हुनैन ने संजीदगी से जरा मुड़कर उसे देखा। 6 नहीं 12 और साथ में मायोनीज वाली सॉस भी, और वापस घूम गई। हाँ हाँ ठीक है, सादी ने जलाकर गोया जान छुड़ाई। औरंगजेब साहब आधी चाय पी चुके थे। बॉक्स ऑफिस खत्म हुआ तो बाकी चाय की उम्मीद भी दम तोड़ गई। वो उठ गए। फंक्शन में आना और उस बच्ची को भी साथ लाना। दरवाजे तक जाते उन्होंने नुदरत से बस इतना कहा। सादी और वो इन्हें छोड़ने बाहर तक आए। फारिस वहीं बैठा था। जब तक तुम्हारा स्कॉलरशिप फाइल नहीं होता तुम मेरे घर आ जाया करो। मेरी स्टडी तुम्हें जरूर मुतासिर करेगी और तुम वहां बैठकर बहुत कुछ पढ़ सकोगे। हाशिम ने कार के साथ खड़े सादी को जब ये बात कही तो उसने अजराह मरवत की जाने वाली पेशकश समझा, मगर आखिरी खुदा हाफिज से पहले जब हाशिम ने दोहराया तो सादी ने भी मुस्कुराकर आने का वादा कर लिया। गोके से बिल्कुल भी नहीं लगता था कि वो कारदार के घर कभी जाएगा। उसे गलत लगता था। जुमर फोन कान से लगाए लाउंज में बेचैनी से टहल रही थी। उसकी आंखों में शदीद इस्तराब रकम था। दूसरी जानिब घंटी जा रही थी। दफ्तर वो रुकी। जी मैं जुमर बात कर रही हूँ। जी बिल्कुल, मैंने तुलबा की फहरिस्त मालूम करने के लिए कॉल की थी जो स्कॉलरशिप के लिए नामजद हुए थे। एक घुंघराली लट उंगली पे लपेटती बजारे नॉर्मल अंदाज में कह रही थी, आप मुझे वो 5 नाम पढ़कर सुना सकते हैं? जी हूँ। वो आपस में बेवस्त किए टहलती हुई सुन रही थी। चेहरे पे तनाव बढ़ता गया। 1 2 5 क्या यही नाम तमाम नाम है? और श्योर? आहिस्ता आहिस्ता आंखों में उम्मीद की जोत बुझती गई। ओके, मगर क्या आप काउंटर चेक कर सकते हैं? इस फहरिस्त में वाकई किसी सादी यूसुफ का नाम नहीं? एक आखिरी उम्मीद, वही जिस पे सबकी दुनिया कायम है। मगर जवाब सुनकर सारी दुनिया डूबती गई। ओके, उसे अपनी आवाज मध्यम से सुनाई दी। आहिस्ता से फोन रखा, सोफे पे बैठ गई। कमरे से फराना के दरवाजा खोलने की आवाज आई। लिहाफ का बंडल उठाकर उठाए वो स्टोर रूम की तरफ जा रही थी। उसे जर्द शल सा बैठे देखकर रुकी। क्या हुआ? वो चौंकी, फिर फीका सा मुस्कुराई। कुछ नहीं हुआ। और यही तो सदमा था कि कुछ नहीं हुआ। आज कंप्यूटर चेयर खाली थी क्योंकि हुनैन सोफे पे बैठी थी। गोद में प्लेट थी और वो अभी तक खा रही थी। उनकी वन डिश पार्टी खत्म हो चुकी थी। जुमर बड़े सोफे पे बैठी टिशू से नफासत से लप तपा रही थी। सादी अम्मी के साथ बर्तन उठवा रहा था। सैम बाकी मंदा पेप्सी पी रहा था। हाँ मैंने पता किया था। टिशू से हाथ साफ करते हुए जुमर ने सादी के सवाल का जवाब दिया और फिर उसकी तरफ देखकर सुकून से बोली, नामों का ऐलान अभी नहीं हुआ, शायद 2-3 दिन मजीद लगेंगे। ओह, सादी का जोश, उम्मीद, खौफ सब ठंडा हो गया। वो आखिरी प्लेट नुदरत के हाथ में पकड़ी ट्रे में रखकर जुमर के साथ सोफे पे आ बैठा। घुटनों पे कोनियां रखे आगे को झुककर बैठे वो मायूस लग रहा था। सादी, तुम्हें स्कॉलरशिप मिल जाएगा। बाज़ दफा लोग मेरिट पे स्कॉलरशिप नहीं बांटते बल्कि नाइंसाफी कर जाते हैं। इसके बावजूद तुम्हारे साथ नाइंसाफी नहीं होगी। इसने सादी के कंधे को थपका। वो हूँ कहकर मुस्कुराया, मगर वो बददिल ज्यादा था। तभी जब घंटी बजी उसने कहा, सैम मोटे आलू, जाओ जाकर दरवाजा खोलो, कभी कोई काम भी कर लिया करो। सैम ने फौरन तामील की। जब वो वापस आए तो उसके पीछे फारिस था। चौकट पे वो जरा देर को झिझका। जुमर भी उसे देखकर जरा सीधी हो गई। सॉरी, मैं गलत वक्त पे आ गया। वो जो चीजें कही थी आपा से वही लेने आया था और वो बिल्कुल भी नादिम नजर नहीं आ रहा था। इट्स ओके मामू, आए, हम बस पार्टी खत्म कर चुके। सादी उठ खड़ा हुआ। हूँ, मैं भी बस निकलने वाली थी। और आप ठीक हैं? जुमर अपनी चीज समेटते हुए उसे देखकर जरा सा तकल्लुफन मुस्कुराई। फारिस ने कदरे ताज्जुब से उसे देखा और मेज की हालत को। पार्टी वाकई खत्म हो चुकी थी। सुबह आपा ने तो कहा था कि जुमर और बच्चों ने शाम को पार्टी करनी है। मैं लेट हो गया या इनके 6 जल्दी बज गए। इसने सोचा, फिर सर झटका। उसे क्या, वो तो अपनी चीजें उठाने आया था। हाँ ठीक है, उसे कल सुबह लेनी थी वो चीजें, लेकिन अगर जल्दी आ गया तो क्या हुआ? हाँ या आई एम फाइन। इसने कंधे हिचकाए। फिर किचन की तरफ रुक करके आवाज दी, आपा मेरा बैग दे दें तो मैं जाऊं। ओह, तुम अभी आ गए, मैं समझी कल आओगे। नुदरत ने हाथ साफ करती आकर हैरत से उसकी तरफ देखा। अच्छा बैठो, मैं लाती हूँ। जुमर ने अपनी चीजें समेट ली थी। सिर्फ कार की चाबियां हाथ में पकड़कर रुकी थी। अब उसे उठना था, मगर हुनैन सामने बैठी बहुत ही दिल जमाई से पंजर से बोटी अलग करती खा रही थी। जुमर ने उसे देखा तो वो उधर ही देख रही थी। घर का सबसे पूरा एतमाद बच्चा फुप्पो के देखने पे शर्मा जाता था। मुस्कुराकर खाने लगी। जुमर भी मुस्कुराती फारस को देखा जो अभी तक खड़ा था। सादी ने सिंगल सोफे की तरफ इशारा किया, बैठ जाए, ये काटता नहीं है। मगर वो नजरअंदाज करके आपा की तरफ बढ़ गया जो अंदर से इसका बैग ला रही थी। क्या बस यही भिजवाया है सलीम अंकल ने? उसने बैग को हाथों में लेकर टटोला, जैसे वजन चेक किया। हाँ, एक दफा देखकर तसल्ली कर लो, सब कुछ पूरा है। वो बैठ गया। बैग की जिप खुली। जुमर भी अख्तियार देखने लगी। बाकी सबको शायद
पता था कि अंदर क्या है। फारिस ने हाथ डालकर बंदूक निकाली, लंबी नाली वाली एंटीक गन। अलट पलट कर देखा, फिर अंदर मौजूद गोलियां चेक की। सब पूरा था। ये हमारे अब्बू के एक दोस्त थे, इनको शिकार का बहुत शौक था। फारिस को इनकी कोई गन अच्छी लगी तो उन्होंने उसके लिए भिजवा दी, मगर इसको जिद थी कि ये खरीदेगा, तोहफा नहीं लेगा। यूं करते करते उनको बाहर जाना पड़ गया। तो पेमेंट मिलने के बाद मेरी तरफ जॉब करवा दी। नुदरत ने जुमर को देखते हुए वजाहत दी। फारिस ने जिप बंद करके सर उठाया तो वो उसी को देख रही थी। आपको गन्स पसंद है? ताज्जुब से उसने अबरू उठाई। फारिस ने 2-3 सेकंड उसकी आंखों में देखा, फिर अबरू उचकाकर बोला, बहुत ज्यादा, क्योंकि गन्स इंसानों को नहीं मारती, इंसान इंसानों को मारते हैं। मेरा ये मतलब नहीं था। और आपकी पढ़ाई ठीक जा रही है? उसने बात बदल दी। सोफे के किनारे थी कि वो बस जाने की तैयारी में थे। मगर उसे देखते ही फारिस ठहरा। आपने जो पिछले हफ्ते हैंड आउट फोटो कॉपी करवा के क्लास में दिया था वो मुझे नहीं मिला। ओह, मगर वो तो आपके आने के बाद दिया गया था। शायद अभी मेरी कोई अहमियत नहीं है वहाँ। इसने शाने उचका दिए। जुमर फिक्रमंद हुई। फिर तो आपको वो तीनों टॉपिक समझ में नहीं आए होंगे। सब ऊपर से गुजर गया। हाथ से सर के ऊपर इशारा किया। अगर आपके पास वक्त हो तो। जी बिल्कुल, मैं कल नहीं परसों। थोड़ी पे उंगली रखी उसने सोचा। हाँ, परसों आप मेरे पास आइएगा क्लास से पहले। मैं तब तक आपके लिए वो नोट्स दोबारा कॉपी करवा दूंगी। श्योर, थैंक्स। इसने बस इतना कहा। हुनैना हाथ धोने किचन में जा चुकी थी। जुमर जाने के लिए उठ गई, मगर उठने से पहले इसने चाबियां कुशन के पीछे रखी और उनको देखे बिना खड़ी हुई। फारिस ने बैग कंधे पर डालते हुए कनखियों से ये देखा था। इसे छोड़ने बाहर गया। हुनैन वापस आई तो वो जा चुकी थी। वो एकदम खिड़की के पास जाकर खड़ी हो गई और पर्दा हटाकर बाहर देखने लगी। फारिस पुतलियां सुकेड़ कर अब बगैर हुनैन को देख रहा था। दफतन वो चेकी, चेहरे पे सारे जमाने की खुशी धर आई। फुप्पो फिर भूल गई और जल्दी से सोफे तक आई। ऊपर नीचे हाथ मारा, कुशन परे किया। ये रहा चाबियों का गुच्छा। उसने फातिहाना अंदाज में वो उठाया और राहदारी की तरफ लपकी। फारिस को यहाँ तक आवाजें आ रही थी। जुमर और सादी वापस आए। फुप्पो चाबी भूल गई। सादी ने पुकारा। हुनैन उनको चाबी दे रही थी। जुमर कुछ कह रही थी। हर दफा का मामूल। सादी हर दफा हैरान होता, फिर कभी हंस देता। अब भी हंस दिया। वो चली गई और घर खामोश हो गया। हालांकि वो तो इतना बोलती भी नहीं थी। खामोशी साथ लाती थी, खामोशी छोड़ जाती थी। हुनैन वापस आई तो इसका चेहरा ये गुलनार हो रहा था। बड़ी फुर्सत से उसने प्लेट उठाई और किचन में चली गई। कुछ देर बाद जब फारिस उनको खुदाफिज कहकर बाहर निकला तो गाड़ी में बैठते ही बैग पिछली सीट पे फेंका, डैशबोर्ड का खाना खोला, उधर इधर चीजें पलटी। फिर वो मिल गया फोटो कॉपी शुदा नोट्स। वो सर उसे उठाए बाहर निकला। सड़क के किनारे एक कूड़े के बड़े से डब्बे के ऊपर खड़े होकर दोनों हाथों में उसे पकड़ते इसके 4 टुकड़े किए और अंदर फेंक दिया। फिर दूर आसमान को देखते हुए गहरी सांस ली। अब मुंह से निकल जाए कुछ तो बंदा क्या करे। शाने उचकाकर वो वापस सो लिया। कारदास का कसर अपनी पूरी आबोताब से सब्ज़ाजार पे खड़ा था। लॉन में बावर्दी मुलाजमों की आमदरफ जारी थी। सारे बकिया बांधा काम जल्दी जल्दी निपटाए जा रहे थे। शादी में दिन न होने के बराबर रह गए थे। सादी यूसुफ ने मेन डोर के सामने खड़े होकर चंद गहरे गहरे सांस लिए। एक आदमी मरवत में पेशकश करे, मैं फौरन से पहुंच जाऊं, क्या ये अच्छा लगता है? अभी जब फारिस से मिला था तो उसने पूछा था, अच्छा लगता हूँ या बुरा? मैं निकल रहा हूँ। अब तुम इधर बैठकर टीवी देखो, दीवारों से बातें करो, हाशिम से मिलाओ, तुम्हारी मर्जी। वो चाबी और वॉलेट उठाते हुए बोला तो सादी ने तनदही से उसे देखा। ऐसा सलूक करता है कोई मेहमान के साथ? मेहमान कौन? फारिस ने सर उठाकर वाकई ताज्जुब से पूछा। छोड़े यार, वो बददिल हुआ। अच्छा आप जाएं, मगर वो जो मुझे पहचाने ही ना तो। लो, हाशिम कभी कुछ भूलता है? फारिस ने सर झुटका कर उसके अंदाज पे सादी ने गौर से उसे देखा। आपकी अपनी कजन से नहीं बनती क्या? उस दिन आपने इनसे कोई बात नहीं की थी। देखो यार, फारिस ने हाथ उठाकर दो टोक कहना शुरू किया। वो होगा अच्छा आदमी, मेरा सारा ननियाल होगा अच्छा, मगर वो मेरे जैसे लोग नहीं हैं। हम तुम तो ड्राइवर होटल पे मांस की दाल खाकर मीठी चाय पीकर वहीं चारपाई पे लंबे लेट जाने वाले बंदे हैं, मगर ये और तरह के लोग हैं, मम्मी डैडी टाइप। मैं इनसे कभी घुल मिल नहीं सका, ना सकता हूँ। अब तुम जा रहे हो या तुम्हें अंदर लॉक कर जाऊं? और अब वो दरवाजे के सामने खड़ा था। बजाया भी नहीं था, मगर अंदर से जैसे इसे देख लिया गया था। दरवाजा खुला और फिलिपाइनी मुलाजमा मैरी एनजीओ मुस्कुराती हुई खड़ी थी। गुड इवनिंग। थैंक्स। मैं हाशिम घर पे हैं? मामू की कजन को क्या कहकर पुकारना चाहिए समझ में नहीं आया। और आप कौन? मैं सादी हूँ। असल में उन्होंने कहा था कि सादी यूसुफ खान, फारिस साहब के भांजे, मिस्टर कारदार ने आपके बारे में इतला कर दी थी। अगर वो ना होते तो उनके अहकाम के मुताबिक मैं आपको स्टडी में ले जाती, लेकिन चूंकि वो वही है इसलिए आप उधर जा चाहिए। मैंने इतनी खुश इखलाकी से मुस्कुराते हुए अदब से अंदर आने का इशारा किया कि वो वाकई हैरान हुआ। बहरहाल इसका एतमाद बढ़ा। वो अंदर आया, निगाहें घुमाकर ऊंचे और आलीशान लॉन्ग
लिविंग रूम का जायजा लिया और फिर जो कहता है कि उसे खूबसूरती मुतवज्जो नहीं करती वो इस दुनिया का सबसे बड़ा झूठा है। वो तो मुतासिर बहुत हुआ था। कितना बड़ा और प्यारा घर है, मगर इतना ही कि अल्लाह उनको नसीब करे, आमीन। और बस। मैरी के अक़ब में कदम उठाता वो लाउंज के वस्त में आया। एक लंबे से चीज लिविंग के किनारे पे टांग जमाए मग से घूंट भरती वो बैठी थी, जो यहाँ की मालकन लगती थी। सीधे बुरे बाल, गोरी नाजुक हाशमी सी सियां आंखें, 2 उंगलियों से लॉकेट में पिरोया पत्थर छेड़ती, आहट पे सर उठाया, मुस्कुराई और सवालिया नजरों से मैरी को देखा। हाशिम साहब के मेहमान हैं ये, बैठे, मैं इनका इत्तला करती हूँ। वो सीढ़ी की तरफ मुड़ी तो जवाहरात ने मुस्कुराते हुए सादी को देखा, अलबत्ता आंखें बिल्कुल सर्द थीं। मैं फारिस का भांजा हूँ, सादी यूसुफ। वो जरा संजीदगी से बोला। अपने यहाँ आने के फैसले पे फिर से सोचा, कहीं गलती तो नहीं की। आई सी। जवाहरात ने इस बात में सर हिलाया, तासुरात नहीं बदले। मैरी अभी सीढ़ियों के वश में थी जब हाशिम कमरे से निकलता दिखाई दिया, अजत में कोट पहनता। सादी को देखकर मुस्कुराते वो जीने उतरने लगा। मुझे खुशी है कि तुम आए, आप शायद जल्दी में हैं हाशिम भाई। बस यही मुंह से निकला और यही तय हो गया। हाशिम उतर आया, मुस्कुराकर उसका शाना थपका। मैं वाकई जल्दी में हूँ और मुझे वाकई बहुत जरूरी काम है, मगर तुम्हें मैं अपनी स्टडी दिखाना चाहता हूँ और ये मैं अपनी खुशी के लिए कर रहा हूँ। फिर माँ को देखा। क्या तारुफ हो चुके? अपने सवाल का जवाब खुद ही समझकर आओ कहता उसे ऊपर ले आया। सीढ़ियों के इख्तिताम पर पहुंचकर सादी ने निगाह मोड़ी। नीचे जवाहरात हनूज उसे देख रही थी। वो उसके आने पे खुश है या गुस्से में है, उसके तासरात ये बताने से कासिर थे। वो सर झटक कर हाशिम के पीछे हो लिया। वो वसी और तवील स्टडी थी, किताबों की स्लाइडिंग रैक्स, उनके पीछे मजीद रैक्स, शेल्फ, टेबल। सादी ने 27 से आगे पीछे गर्दन घुमाई। वाओ, आप तो वाकई पढ़ने वाले आदमी लगते हैं। हाशिम का दोस्ताना रवैया उसको मजीद पुरएतमाद कर रहा था। उसकी बात पे हाशिम हंस दिया। तुम आज की शाम मेरी किताबों के नाम करो, मुझे एक कॉल करनी है, फिर निकलने से कबल मैं खुदाफिज करने आऊँगा, मगर तुम खाना खाए बगैर नहीं जाओगे। नहीं, इट्स ओके। मैं वो शर्मिंदा हुआ, मगर हाशिम मुस्कुराता पलट चुका था। साथ ही मोबाइल पे नंबर पर डायल कर रहा था। वो ऐसा ही था, बहुत एतमाद से एक ही वक्त बहुत से महाजों को निपटाने वाला। नीचे जवाहरात्मक के आखिरी घूंट भर नहीं थी। सर उठाकर उसने हाशिम को स्टडी से निकलकर अपने कमरे में जाते देखा तो मग रखकर खड़ी हुई बारीक हील से चलती वो लाउंज के सिरे पे बने अपने कमरे तक आई। अंदर कद आदम आईने के सामने खड़े औरंगजेब टाई की नॉट दुरुस्त कर रहे थे। एक सूट में मलबूस मुलाजिम उनके कोट को कंधे पे हल्का सा ब्रश करके पीछे होकर तनकीदी निगाहों से जायजा ले रहा था। क्या तुम मुझे अपने शौहर के साथ छोड़ोगे? मुस्कुराकर कहती जवाहरात आईने के साथ आ खड़ी हुई। मुलाजिम सर हिलाकर फौरन से बाहर निकल गया। कफलिंग्स उठाते औरंगजेब ने एक नापसंदा नजर उस पर डाली। क्या हाशिम तैयार हो गया? पहले वो तुम्हारे भांजे के रिश्तेदारों की खातिर मज़ारत तो कर ले। वैसे इस काम के लिए क्या तुम बहुत नहीं थे? मुस्कुराहट हनूज लबों पे थी, मगर आंखें सुलग रही थी। फारिस के रिश्तेदार जब चाहें इधर आ सकते हैं। उसको इसकी माँ का जायज हिस्सा मैंने कभी नहीं दिया तुम्हारे लिए, अब और क्या चाहती हो? और नेक्सी, वो इसके हिस्से से बहुत कम है, तुम जानती हो। तलखी से कहते वो टाई पिन लगा रहे थे। तुम्हारे बस में होता तो इसे और भी बहुत कुछ देते थे, मगर वो खुद ही कुछ लेने में इंटरेस्टेड नहीं। कितना अच्छा हो अगर तुम अपनी शक्ल मुझे कम से कम दिखाया करो। वो आईने में खुद को देखते माथे पर बल लिए बोले रहे थे। जवाहरात की मुस्कुराहट खत्म हो चुकी थी। मुश्किल उसने जब्त किया। मैं जा रही थी, मगर तुमसे मुखातिब होने की तकलीफ मैंने सिर्फ इसलिए उठाई कि अगर हम तीनों जा रहे हैं तो फारिस का रिश्तेदार मेरे घर में अकेला क्यों है? क्या तुम्हारा दूसरा बेटा अपने कमरे में अपनी नाकामी का सोग नहीं मना रहा? वो जो मेज से पर्स उठाने आई थी रुकी, झपटकर पर्स उठाया और घूमकर उसके सामने आई। उसे नाकाम मत कहो औरंगजेब। वो अगर पहले नंबर पे नहीं आता तो दूसरे नंबर से नीचे भी नहीं जाता। अगर वो स्टैनफोर्ड या हार्वर्ड नहीं जा सका तब भी 3 बेहतरीन यूनिवर्सिटी इसे अप्रूव कर चुकी हैं। और एक दफ़ा तुम इसका DNA टेस्ट क्यों नहीं करा लेते, ताकि तुम्हें मालूम हो जाए कि वो तुम्हारा ही बेटा है, और शायद फिर तुम इसकी कदर करना शुरू कर दो। शेरनी बफर चुकी थी। औरंगजेब अब कॉलर दुरुस्त कर रहे थे। वो मेरे बेटा है, मुझे अजीज है, इसलिए जहाँ उसे देखना चाहता हूँ वो वहाँ नहीं है। अच्छा होना सिर्फ हाशिम जैसा होना नहीं होता। वो फारिस की बहन के बच्चे वो मुझे ज्यादा काबिल लगे थे। जवाहरात शोलाबार आंखों से उन्हें घूरती रही, फिर तेजी से पलट गई। बाहर आकर उसने मुअद्दब खड़ी मैरी को रोका। फारिस के रिश्तेदार को चाय वगैरह भिजवा देना, फिर रात का खाना खिलाए बगैर मत जाने देना, और उस पर नजर भी रखना। गहरी नजरों से घूर कर कहा। मैरी ने सर हिलाया। ऊपर हाशिम अपने कमरे से निकलकर स्टडी में जाता दिखाई दे रहा था।
اندر سعدی ایک کرسی پہ بیٹھا کسی کتاب کے صفحے پلٹ رہا تھا. وہ اتنا محو تھا کہ جب ہاشم اس کے قریب آیا تو بھی نہیں ہلا, بس پڑھتا رہا. ہاشم نے گردن ترچھی کر کے کتاب کا سرورق دیکھا. یہ کہاں سے نکال لی تم نے؟ میں تو اسے بھول بھی چکا تھا. سعدی چوکا, پھر اسے دیکھ کر جلدی سے کھڑا ہوا. اوہ, میرا خیال تھا آپ جا چکے. بلکہ آپ جائیے ہاشم بھائی, ورنہ مجھے لگے گا کہ میں آپ کو ڈسٹرب کر رہا ہوں. ہاشم نے جواب دیے بنا کتاب اس کے ہاتھ سے لی. الٹی پلٹی پہلے صفحے پہ قلم سے لکھا تھا, ہاشم کاردار کے نام, شاید کبھی ضرورت پڑے. فقط محمد اولا. وہ ہلکا سا مسکرایا. محمد اولا اور محمد ثانی, یہ دو جڑواں بھائی تھے میرے ساتھ لا اسکول میں. مجھے محمد اولا نے یہ کتاب دی تھی. وہ خود کسی ٹراما سے گزرا تھا تو شاید اس نے کتاب ٹھیک ہونے میں مدد دی تھی. وٹ ایور, مجھے تو یاد بھی نہیں ہے ٹھیک سے. وہ اس کی پشت کو پڑھنے لگا. یہ 13ویں صدی کے کسی مسلمان عالم کی لکھی گئی کتاب ہے. میں نے تب پڑھی تھی, اچھی تھی, مگر اب بھول چکا ہوں. کیا تمہیں پسند آئی؟ اس نے چہرہ اٹھا کر سعدی کو دیکھا. بہت زیادہ. عجیب چارم ہے اس میں, جیسے میں شیخ کے زمانے میں واپس چلا گیا ہوں. ہاشم نے کتاب میز پہ رکھی. جھک کر کھڑے ہوئے, قلم نکال کر پہلے صفحے پہ محمد اولا کے دستخط تلے لکھا, فار دا ریڈنگ پلیزر آف سعدی یوسف. نیچے اپنے سائن کیے, تاریخ ڈالی اور کتاب بند کر کے اسے تھمائی. پہلی دفعہ میرے پاس سے کوئی خالی ہاتھ نہیں جاتا. ارے تھینک یو, مگر اس کی ضرورت نہیں تھی. وہ شرمندہ ہوا. ضرورت مجھے بھی نہیں تھی, مگر تم ذہین لڑکے ہو اور میں ذہین لوگوں سے متاثر نہیں ہوتا. میں صرف ذہین جمع محنتی لوگوں سے متاثر ہوتا ہوں, اور وہ تم بھی ہو. کھانا کھا کر جانا. کندھا تھپک کر بالکل کسی بڑے بھائی کی طرح وہ کوٹ کا بٹن بند کرتا مڑ گیا اور تیز تیز باہر نکل گیا. کیا بندہ ہے, سعدی نے ستائش سے سوچا. میڈم رمشا کے آفس میں خاموشی چھائی تھی. میز کے دونوں سروں پہ چائے کے کپ دھرے تھے. میڈم کی طرف والا تو آدھا خالی تھا, مگر زمر کی چائے بالائی کی تہ تلے چھپی ٹھنڈی ہو چکی تھی. وہ تنی ہوئی گردن اور اس سے زیادہ تنے ہوئے نکوچ کے ساتھ سامنے بیٹھی خاتون کو دیکھ رہی تھی. آپ کیا کہنا چاہ رہی ہیں, کھل کر کہیں زمر. انہوں نے بہت سکون سے کہا. زمر نے سر کو اس بات میں جنبش دی. میں کھل کر بات کرنے ہی آئی تھی کیونکہ مجھے لگتا ہے مسز رمشا بالگرامی کہ آپ نے میرٹ پہ اسکالرشپ دینے کے بجائے ان امیدواروں کو دے دیے ہیں جن کی تعلیمی اداروں یا خود انہوں نے آپ کو اس کام کے لیے کمیشن دیا ہے. اور مجھے ایسے مت دیکھیں کیونکہ مجھے یقین ہے کہ ایسا ہی ہوا ہے, اور میں زمر یوسف ہوں. اس لیے میں کروں گی یہ کہ میں آپ کے ادارے کے خلاف ایک چارج شیٹ تیار کروں گی اور پچھلے 10 سال کے ریجیکٹ ہوئے امیدواروں کو تلاش کر کے سامنے لاؤں گی جن کا حق بالکل سعدی کی طرح مارا گیا ہے, اور میں ان کا موازنہ ان بچوں سے کروں گی جن کو آپ نے اسکالرشپ دی ہے. اور نہ صرف یہ موازنہ میڈیا پہ آئے گا بلکہ آپ کے اثاثوں اور بینک کی بیلنس کی تمام تفصیلات سمیت کورٹ میں جاؤں گی, جس کے نتیجے میں آپ کو اپنی جاب چھوڑنی پڑے گی. آپ کا گھر بچے سے متاثر ہوں گے, اس لیے آپ ہر اس بچے کا نام لسٹ سے خارج کریں جس کو ناجائز اسکالرشپ دیا گیا ہے. وہ خاموش ہو کر پیچھے ہوئی تو میڈم رمشا نے سر ہلایا تحمل سے, جیسے ایک گہری سانس خارج کی, اور اسی اطمینان سے اسے دیکھا. آپ نے کہہ لیا زمر, اور اب میں آپ کے کہنے کی منتظر ہوں. اس کا لہجہ بے لچک تھا. میڈم رمشا جھکی, دراز سے ایک فائل نکالی, سیدھی ہو کر اس کے آگے رکھی اور بولی, اس کے پہلے صفحے پہ سعدی کا اکیڈمک ریکارڈ اور تمام قوائف ہیں, اور اگلے صفحوں پہ ان 5 بچوں کے. اسے ایک نظر دیکھ لیجئے. اس کے بعد آپ جس کا نام کہیں گے میں نکال کر سعدی کا ڈال دوں گی. زمر نے تندی سے ان کو دیکھتے فائل اٹھائی, کھولی. پہلا صفحہ سامنے تھا. سعدی کے قوائف پڑھتے گردن مزید اونچی ہوئی, آنکھوں میں فخر در آیا. ابرو اٹھا کر ان کو جتاتی نظروں سے اسے دیکھا اور پھر نگاہیں جھکا کر صفحہ پلٹا. تنے ہوئے تاثرات کے ساتھ وہ پڑھتی گئی, صفحے الٹتی گئی. آہستہ آہستہ ناقوش ڈھیلے ہوئے, کندھے ذرا ڈھل کے, بھویں خفگی مگر پسپائی سے بچھی. فائل ختم کر کے وہ کتنی ہی دیر اس کو دیکھتی رہی, لب کاٹتی رہی. اب ان میں سے کس کا نام آپ نکلوانا چاہتی ہیں زمر, انہوں نے نرمی سے پوچھا. زمر نے خاموشی سے ان کو دیکھا اور فائل آہستہ سے میز پہ ڈالی. زمر, اپنے بچے ہم سب کو پیارے ہوتے ہیں چاہے وہ پیارے نہ بھی ہوں. وہ ہم سب کو قابل لگتے ہیں چاہے وہ قابل نہ بھی ہوں. آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ سعدی مستحق نہیں تھا. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ کچھ بچے سعدی سے زیادہ مستحق. زمر نے آنکھیں بند کر کے کن پٹی مسلی. وہ بے حد تھکاوٹ کا شکار لگ رہی تھی. آئی ایم سوری, مگر اس سے زیادہ قابل اور غریب بچے تھے وہ 5. میری جگہ آپ ہوتی تو آپ بھی یہی فیصلہ کرتی. زمر نے بند آنکھوں کے ساتھ اسبات میں سر ہلایا. ابھی کچھ دیر وہ آنکھیں نہیں کھولنا چاہتی تھی. خواب ٹوٹ چکا تھا, نیند کھل چکی تھی, مگر وہ کچھ دیر اور اسی خواب میں رہنا چاہتی تھی. کیا اس نے کسی اور اسکالرشپ پروگرام میں اپلائی نہیں کیا؟
زمر نے آنکھیں کھولی، سارے خواب ہوا میں تحلیل ہو گئے۔ پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ اس نے نفی میں گردن لایا۔ وہ کر چکا ہے، وہاں بھی نہیں ملا۔ آئی ایم سوری۔ وہ افسوس سے اسے دیکھ رہی تھی اور زمر بھی ان کو دیکھتی کچھ سوچ رہی تھی۔ ذہن منتشر تھا، سوچیں بھٹک رہی تھی، مگر وہ نقطہ سامنے تھا جس پہ اسے پہنچنا تھا۔ ابھی نہیں تو کبھی نہیں۔ مسز رمشا، کیا آپ مجھے ایک فیور دیں گی؟ کتاب ہاتھ میں لیے وہ پڑھتے پڑھتے بالکنی میں جا بیٹھا تھا۔ باہر شام ابھی ہلکی نیلی تھی، دور تک پھیلا سبزہ زار اور وہاں سے نظر آتی فارس کی انیکسی۔ لائبریری کی بالکنی کے دائیں طرف ہاشم کی بالکنی تھی اور اس کے مزید پرے ایک اور بالکنی، البتہ وہ ایک دوسرے سے جدا تھی۔ کسی دوسری بالکنی تک جانے کے لیے آپ کو اندر سے ہی جانا پڑتا، ساتھ ہی اسے سب سے بے خبر رہتا اگر اسے وہ آواز نہ آتی، ایسی آواز جیسے کوئی دم گھٹنے کی کیفیت میں کھانسنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اس نے چوک کر سر اٹھایا، پھر ادھر دیکھا۔ ہاشم کی بالکنی سے پرے ایک دوسری بالکنی کے کمرے کے دروازے کھلتے پھر وہ بیٹھا تھا، گھٹنوں میں تقریباً سر نوڑائے کھانستا کرنے کی کوشش کرتا۔ وہ کم عمر نوجوان لگتا تھا، نہ وہ کمرے کے اندر تھا نہ باہر، نہ ہوش میں نہ بے ہوش، درمیان میں تھا کہیں۔ کتاب پھینک کر وہ اندر بھاگا، لائبریری سے نکل کر ریلنگ کے اوپر آیا، بدحواسی سے ادھر ادھر دیکھا، پھر نیچے جواہرات کے صوفے پہ اسی کے انداز میں میری بیٹھی مگ سے کافی پی رہی تھی، باقی سب سنسان پڑا تھا۔ سنو، اوپر آؤ جلدی، اس نے پکارا۔ میری گڑبڑا کر اٹھی، پھر سنبھل کر سیڑھی تک آئی۔ سادی تب تک آگے جا کر ہاشم کے ساتھ والے کمرے کا ہینڈل گھمانے لگا تھا۔ وہ لاک تھا، کھانا تیار ہے، میں آپ کو بلانے ہی لگی تھی۔ وہ زینہ بزینہ چڑھتی اوپر آئی۔ اس کمرے میں کون ہے؟ یہ نوشیروان ہے، مگر وہ اسے دروازے سے زور آزمائی کرتے دیکھ کر رک گئی۔ اسے کھولو، وہ ٹھیک نہیں ہے۔ وہ اب دروازے کو دھکا دے رہا تھا۔ میری کی حالت پہ غصہ غالب آنے لگا، وہ تیزی سے اس کے سامنے آ گئی۔ وہ آرام کر رہے ہیں اور ان کا حکم ہے کہ اس دوران اگر کسی نے ان کو تنگ کیا تو وہ بہت برے پیش آئیں گے، اس لیے بہتر ہے کہ آپ میرے ساتھ ڈائننگ ہال۔ اور اگر وہ لڑکا مر گیا تو تمہارے مالک تمہاری جان لینے میں کتنے سیکنڈ لگائیں گے؟ ہاں؟ وہ اس کی طرف مڑ کر اتنے غصے میں بولا کہ میری چپ ہو گئی۔ اوکے، میں چابی لاتی ہوں، یہ ایسے نہیں کھلے گا۔ وہ اب کی ذرا تیز رفتاری سے نیچے گئی۔ اس کے واپس آنے تک سادی مسلسل دروازے کو زور زور سے ٹوٹے مار رہا تھا۔ چابی ملی تو وہ پیچھے ہوا، دروازہ کھلا تو بالکنی کا منظر دوسرے زاویے سے سامنے آیا۔ چوکھٹ پہ قریباً اوندا گرا لڑکا، منہ سے نکلتا جھاگ، حلق سے آتی عجیب آواز۔ سادی تیزی سے اس کی طرف لپکا۔ ہاں، میری کا منہ کھل گیا۔ تم ٹھیک ہو؟ سنو ادھر دیکھو۔ وہ جلدی جلدی لڑکے کو سیدھا کرتا اسے جگانے کی کوشش کرنے لگا۔ اس کی رنگت متغیر ہو رہی تھی، آنکھیں کھل بند ہو رہی۔ تم فکر مت کرو، تم بالکل ٹھیک ہو جاؤ گے، ہم تمہیں ہاسپٹل لے جا رہے ہیں۔ تم سونا نہیں، جاگنے کی کوشش کرو۔ اس کا چہرہ تھپاتا وہ پریشانی کے عالم میں کہہ رہا تھا۔ نوشیروان نے ادکھلی آنکھوں سے دھندلا سا منظر دیکھا۔ اس پہ جوگا لڑکا، چھوٹے گھنگریالے بال، پریشان آواز، اور اس کا ذہن تاریکی میں ڈوبتا گیا۔ گاڑی تیار کرواؤ اور ملازموں کو ادھر بھیجو، اسے اٹھانا ہے۔ دیکھ کیا رہی ہو، جلدی کرو۔ وہ میری کو ہکا بکا کھڑے دیکھ کر چیخا تھا۔ میں مسز کاردار، ان کو بعد میں اطلاع کرنا، پہلے گاڑی نکلواؤ، جاؤ۔ میری سر پٹا کر بھاگی، اور یہ سب اس کے لیے بہت اچانک اور غیر متوقع تھا۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔